कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त भारत के बने हुए मिसाइल सिस्टम, डिफेंस सिस्टम्स इजराइल यूज़ कर रहा है, और ये खबर जो है नाउ दिस इज आउट। इजराइल जो है इसने इंडियन मेड बराक 8, ठीक है जी, एक जो कि इंडिया और इजराइल की जॉइंट सरफेस टू एयर मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, वो इस्तेमाल कर रहा है। और सुनने में आया कि ये मिसाइल जो है इंडिया ने ये डिफेंस सिस्टम इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर में भी इस्तेमाल किया था। अब इंडिया इजराइल की जो नेवी है वो भी इसको इस्तेमाल कर रही है, ये बराक 8 मिसाइल को। और इससे जो ईरानियन लॉन्च्ड ड्रोन्स हैं मेडिटेरेनियन के ऊपर, उनको रोका जा रहा है। सो ये 16 जून 20 जून मुख्तलिफ डेज के अंदर बराक ने बहुत सारी ईरान की इंटरसेप्शंस की हैं। सो इजरायली मेड ये जो जिसे कहते हैं ना इंडियन मेड जो डिफेंस सिस्टम है, दैट इज समथिंग द स्ट्रेंथ है इजराइल की। ये मैं आपको बताता चलूं कि ये जॉइंटली डेवलप्ड है, इंडिया की जो DRDO है और इजराइल की एरोस्पेस इंडस्ट्री। ये मीडियम टू लॉन्ग रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल है, जो कि UAVs को न्यूट्रलाइज करता है, एंटी शिप मिसाइल को न्यूट्रलाइज करता है, क्रूज बैलिस्टिक मिसाइल के थ्रेट को भी मैनेज कर सकता है। और ये तकरीबन 2016 के अंदर ये इसको इस्तेमाल करना शुरू किया था, इट केम इनटू द सर्विस। और तब से जो है वो इंडिया और इजराइल की मिलिट्री, आर्मी, नेवी एंड एयर फोर्स ये सारी की सारी यूज़ कर रहे हैं, और इसके बहुत ज़्यादा जो ट्रायल वगैरह है वो भी हो चुके हैं। इसमें आप ये देख लें कि तकरीबन इंडिया ये चीज़ें जो है वो इजराइल के साथ जॉइंटली डेवलप कर रहा है। अच्छा, जिन लोगों को ये भी नहीं पता कि भाई ये कैसे सारी गेम होती है, देखें इजराइल देख ले कि क्या स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। अब पाकिस्तान तो नहीं इजराइल को मिसाइल देता, ना पाकिस्तान ईरान को देता है, इंडिया इजराइल को डिफेंस सिस्टम देता है, इंडिया इजराइल को डिफेंस सिस्टम देता है, और जॉइंटली काम कर रहे हैं। लेकिन हमारे दोस्त इंडिया में ये कहते हैं जनाब आपने ईरान की कमर में छुरा घोंप दिया, मिसाइल आप खुद इजराइल को देते हैं। मिसाइल हमारे भारत के दोस्त खुद इजराइल को देते हैं और पाकिस्तान को कहते हैं आपने ईरान की कमर में छुरा घोंप दिया। आप भूल गए ये क्या किया आपने, समझ रहे हैं? सो एक तरफ वो, और फिर ये नहीं है, ये इंडिया आर्मीनिया और मोरक्को वगैरह को भी बेच चुका हुआ है। इसका जो जो डिफेंस सिस्टम है, आयरन डोम एंड डेविड स्लिंग एंड बाकी जो है, ये बेसिकली उनको कॉम्प्लीमेंट करता है, और ये जो आकाश सिस्टम्स हैं ये उनको कॉम्प्लीमेंट करता है। तो ये अब इंडिया, क्योंकि एक तो देखें अब इंडिया और क्या इंडिया इस वक्त इजराइल ईरान की वॉर में शामिल है कि नहीं है, सिर्फ मुझे इतना बता दो। ऑब्वियसली है कि इंडिया को ये है कि मैंने तो अपना असला बेचना है, मुझे इससे क्या गर्ज, किधर जा रहा है, क्या जा रहा है, ठीक है जी, मैंने तो अपना असला बेचना है, मुझे किसी से क्या गर्ज वो किधर जाए, किधर कौन खरीदे। अब आज ईरानी जब ये देखते हैं कि इंडियन जो डिफेंस सिस्टम्स हैं वो ईरान के ड्रोन्स को रोकते हैं, और ये कोई मजाक, वो जिसे कहते हैं ना मामूली चीज़ नहीं है, इट्स नॉट समथिंग ऑर्डिनरी। और इंडियन एयर फोर्स, मेरा ख्याल है इंडियन जो डिफेंस फोर्सेस हैं वो और भी बहुत सारा बराक एयर डिफेंस सिस्टम की जो एडवांस्ड और शॉर्ट टू मीडियम रेंज जो डिफेंस सिस्टम है वो भी दे रहे हैं इजराइल को, क्योंकि वो लार्जली जो मेडिटेरेनियन के अंदर जो नेवल वेसल्स हैं और जो वो टारगेट्स हैं
جو خاص طور پہ یو اے ویز اور کروز میزائل اور یہ اس کو بھی دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ تو تھوڑی سی میں نے آپ کو بتائی اس کی ٹیکنیکلٹیز. اور دوسری طرف آپ دیکھیں، اور یہ پاکستان کے جو فتح 2 میزائل تھے جو پاکستان نے ہریانہ سرسا کے اوپر مارے تھے، ہریانہ سرسا جو بیس ہے انڈیا کی، وہاں پہ پاکستان نے مارے تھے پاکستان کے فتح 2 میزائل. یہ ادھر بھی براق سسٹم انڈیا نے استعمال کیا تھا. یہ اسرائیلی اوریجن براق سسٹم جو ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بیسیکلی 3 جو میزائل سسٹمز ہیں، بیسیکلی جو براق سسٹم ہے اٹ از ون آف دا 3 میزائل سسٹمز جو کیپیبل ہیں ہائپر سونک بیلسٹک میزائل کو گرانے کے لیے. اور ایران آلریڈی ہائپر سونک میزائل مار رہا ہے. اور اسرائیل کا یہ جو جسے کہتے ہیں نا ڈیفنس سسٹم ہے، جیسے میں نے بتایا یہ آئرن ڈوم، ایرو میزائلز اور اس طرح یہ اور براق اور ان چیزوں کے اوپر ڈیوڈ سلنگ وغیرہ یہ ان کے اوپر بیس کرتا ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ یہ اسرائیل کی کمپلیٹ سپورٹ بھارت کر رہا ہے ہر لحاظ سے، ناٹ جسٹ جسے وہ کہتے ہیں نا پولیٹیکلی. ڈپلومیٹیکلی انڈیا ریفرینڈ فرام کنڈیمنگ اسرائیل جو انہوں نے ایران پہ حملہ کیا. اس کو تھوڑا سمجھیں، ڈپلومیٹیکلی ریفرین کیا جناب. اور ریفرین کرنے کے بعد میزائل بھی دے رہے ہیں، اور ریفرین کرنے کے بعد ایک وہ جسے کہتے ہیں نا پولیٹیکل، ڈپلومیٹک، مورل، ملٹری سپورٹ دی جا رہی ہے. اور اگر اسرائیل کو فائنینشیل سپورٹ کی بھی ضرورت ہوئی تو میرا نہیں خیال انڈیا ہمارے دوست جو ہیں وہ بیک آؤٹ کریں گے. اس کی وجہ کہ ان کا ایک کوآپریشن موجود ہے، اور ایرانیوں کو اس چیز کا پتہ ہے کہ ان کا یہ ہے. لیکن کیونکہ ایران سمجھتا ہے کہ پاکستان کو بیلنس کرنے کے لیے ہمیں انڈیا چاہیے ہوتا ہے مڈل ایسٹ کے اندر، ایران کے اندر، اس ریجن کے اندر، تو ایران ہمیشہ انڈیا کے قریب رہنے کی کوشش کرتا ہے. جس کو ظاہری بات ہے پاکستانی جو ہیں وہ خاموش رہتے ہیں اور کچھ بولتے نہیں ہیں، لیکن لارجلی پاکستان کے اندر یہ بہت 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 اچھے انداز سے نہیں دیکھا جاتا. پاکستان کے اندر یہ ایسے دیکھا جاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ ہماری جو آرک رائول ہے بھارت، آپ اس کو یہ سپورٹ دے رہے ہیں، یہ سپورٹ تو آپ کو ہمیں دینی چاہیے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو مجھے لگتا ہے جس طرح کھل کھلا کے پاکستان نے ایران کے حوالے سے کنڈیم کیا اسرائیلی اسٹرائک، کیا ایران نے اس حوالے سے کھل کھلا کے کنڈیم کیا تھا؟ یہ سوال ہے کہ نہیں ہے. کیا انہوں نے کنڈیم کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ مجھے نہیں لگتا کیا. میں نہیں، I don't buy this theory and I don't buy this. سو یہ آپ سمجھ لیں کہ اس وقت جو پائیدان ایران ہے اور پائیدان انڈیا اینڈ پائیدان اسرائیل، یہ دوست بھی ہیں لیکن لڑائی بھی چل رہی ہے. دوست بھی ہیں لیکن لڑائی بھی چل رہی ہے، اور یہ لڑائی جو ہے وہ ختم نہیں ہونے کا نام لے رہی. اور اس کو میں آپ کو بات بتاؤں، یہ انڈینس کو تو سارا پتہ ہے کہ کیا اسرائیل کر رہا ہے، بیکاز ان کی آپس میں بڑی اسٹرانگ اینڈ کلوز ایسوسیشنز ہیں. دے آر شیئرنگ انفارمیشن. سو فار آئی تھنک انڈیا ہیز ناٹ ایویکویٹڈ اٹس پیپل فرام اسرائیل سو فار. یہ میری